السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اردو زبان کی تیسری کتاب میں اب تک سبق نمبر 24 کے پارٹ 1، پارٹ 2، پارٹ 3 پڑھا چکی ہوں۔ پارٹ 4 پڑھاؤں گی۔ چلیے پڑھتے ہیں، شروع کرتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سبق ہے پارا یا سیماب۔ تمام دھاتوں میں پارا ایک عجیب چیز ہے، چاندی سا اجلا، پانی سا پتلا، ذرا حرارت دی اور ادھر سے ادھر بھاگا۔ اسی واسطے بے-تابی اور بے قراری میں پارا کی مثال دیتے ہیں۔ جو شخص ایک حالت پر نہیں رہتا یا چپکا نہیں بیٹھتا اس کو کہتے ہیں آدمی کا ہے سیماب ہے۔ وہ معمولی حرارت میں سیال ہوتا ہے، لیکن زیادہ سردی پاتا ہے تو منجمد ہو جاتا ہے۔ اس وقت اور دھاتوں کی طرح ٹوٹنے پیٹنے کے قابل ہو جاتا ہے۔ جب زیادہ گرمی پاتا ہے تو وہ ہوا ہو جاتا ہے اور ہمیشہ پانی کی طرح بخار بن کر اڑتا رہتا ہے۔ پارا سے گرمی کے اندازہ کرنے کا ایک عمدہ اوزار بتایا گیا ہے۔ پارا سے گرمی کے اندازہ کرنے کا ایک عمدہ اوزار بتایا گیا ہے۔ شیشے کی پتلی نلی کو ہوا سے خالی کرکے اس میں پارا بھر دیتے ہیں۔ جس قدر گرمی زیادہ ہوتی ہے اس قدر پارا پھیلتا ہے اور جتنی کم ہوتی ہے اتنا ہی سکڑتا ہے۔ اس طرح صحیح پیمائش گرمی کی ہو جاتی ہے۔ اگر پارا کو گاڑھا کرکے سونے کے ساتھ ملائیں تو دونوں حل ہو کر ایک ذات ہو جاتے ہیں۔ اب اس کو چاندی یا کسی اور دھات پر پھیلاؤ تو لپٹ جائے گا۔ پھر اس کو آنچ دو تو پارا فوراً اڑ جائے گا اور سونے کی جھلک باقی رہے گی۔ اس طرح پارا کی لاگ سے سونے کا ملمہ ہوتا ہے۔ پارا دوا کے طور پر بھی کام میں آتا ہے۔ پارا دوا کے طور پر بھی کام میں آتا ہے۔ کتنی ہی بیماریوں کو دور کرتا ہے۔ وہ پانی سے 13.5 گنا وزنی ہے، یعنی سونے سے ہلکا اور چاندی سے بھاری۔ یورپ، جنوبی امریکہ میں پارا کی کانیں ہیں۔ اب یہ حروف کے معنی پڑھیں گے۔ سبق پارا کے ہم حروف کے معنی پڑھیں گے۔ عجیب، انوکھی، نرمی، سیال، بہنے والا، عرق، رس، منجمد، جمع ہوا، حل،
खोलना, आसान करना। अब इसी वीडियो में हम नेक्स्ट सबक पढ़ाएंगे। सबक 5, तांबा। तांबे की रंगत में सुर्खी की दमक होती है, वह बहुत भारी भी नहीं होता। फिर से पढ़ेंगे। तांबे की रंगत में सुर्खी की दमक होती है, वह बहुत भारी भी नहीं होता, फिर भी पानी से 9 गुना वज़नी है। कूटने से उसका बारीक पत्थर और खींचने से बारीक तार बन जाते हैं। कूटने से उसका बारीक पत्थर और खींचने से बारीक तार बन जाता है। गर्म तो झट हो जाता है, अलबत्ता उसके पिघलाने को आंच तेज चाहिए, मगर बहुत देर तक जलाने से मैली मिट्टी सा हो जाता है। तुलसी और नमक के लगने से उसका जंगार बनता है। तुलसी और नमक के लगने से उसका जंगार बनता है, जो आदमी के लिए जहर है। तांबा अर्जा है, इस वास्ते इसके बासन कसरत से बनाए जाते हैं। तांबा अर्जा है, इस वास्ते इसके बासन कसरत से बनाए जाते हैं, जिन पर रांग की कलई कर लेते हैं। अगर कलई ना करें तो खाना जंगारी हो जाए और खाने के काबिल ना रहे। कश्तियों और जहाज़ों के पैंदे में पायदारी की गर्ज से तांबे के पत्थर जड़ देते हैं। इस तरकीब से यह भी फायदे हैं कि समुंदर के कीड़ों से लकड़ी महफूज रहती है। तांबे के सिक्के भी बनते हैं, चुनांचे पैसे और पायों उसी की होती है। यहाँ से फिर से पढ़ेंगे हम। कश्तियों और जहाज़ों के पैंदे में पायदारी की गर्ज से तांबे के पत्थर जड़ देते हैं। इस तरकीब से यह भी फायदा है कि समुंदर के कीड़ों से लकड़ी महफूज रहती है। तांबे के सिक्के भी बनते हैं, चुनांचे पैसे और पाइयाँ उसकी ही होती है। पैसे और पाइयाँ उसकी होती है। अभी हम मायने पढ़ेंगे हरूफ के। सबक तांबा के हरूफ की मायने। अलबत्ता, हाँ, बेशक, जंगार, जंग, तुरसी, खटाई, महफूज, बुराई से बचा हुआ। ठीक है, आप अब ये याद कर लेंगे और अपनी सबक ध्यान से याद करिए, ध्यान से पढ़िए और प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, सपोर्ट कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। अल्लाह हाफिज़। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो पे।